बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा कुन ली वलिय्यिकल हुज्जत इब्निल हसन सलवातुका अलैहि व अला आबाइही फ़ी हाज़िहि साअति व फ़ी कुल्लि साअत वलिय्यम व हाफ़िज़म व काइदम व नासिरम व दलीलम व ऐना हत्ता तुस्किनहु अर्ज़क तौअन व तुमत्तिअहु फ़ीहा तवीला बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद व अज्जिल फ़रजहुम। अस्सलामु अलैकुम कनीज़ाने ज़हरा व मुंतज़रीन इमाम ज़मा। आज 24 रमज़ानुल मुबारक 1441 हिजरी है और बहुत कम दिन रह गए हैं रमज़ानुल मुबारक के इख्तिताम में। मैं दुआ करती हूँ कि ये आखिरी अशरा जिसके कुछ अय्याम बाकी हैं, परवरदिगार आलम इन आखिरी अय्याम में परवरदिगार आलम बसदका चहार्द मासूमीन अलैहिमुस्सलाम व आइमा ताहिरीन अलैहिमुस्सलाम आप तमाम मोमिनीन व मोमिनात की ज़िंदगियों में अपनी रहमतें, बरकतें और नेमतें नाजिल फरमाए और हर किस्म के शर जिन और शर इंस से महफूज रखे, हासिदों के हसद से बचाए। कनीज़ाने ज़हरा व मुंतज़रीन इमाम ज़मा, हसद एक ऐसी लाइलाज बीमारी है जो आपको भी खुश रहने नहीं देती और जिसकी खुशी को देखकर आप जल रहे होते हैं उसकी ज़िंदगी को भी नुकसान पहुंचाती है। इसी बीमारी को मद्देनज़र रखते हुए कुरान पाक में बिलखसूस एक सूरत नाजिल की गई उन लोगों के लिए कि जो लोग हसद के मर्ज़ में मुब्तला होते हैं। और हसद ऐसा मर्ज़ है कि आइमा ताहिरीन ने बारहा फरमाया अपने अक़वाल में कि इस मर्ज़ में मुब्तला लोग अपनी ज़िंदगियों को भी अज़ाब में मुब्तला कर लेते हैं। वो इस तरह आग में जल रहे होते हैं जिस तरह सूखी लकड़ियाँ जल रही होती हैं, वो खुशी में दूसरों को देख कर जलते हैं। आज से इंशाअल्लाह मेरी कोशिश है कि कुरान पाक की वो आयात आपके साथ शेयर करूँ कि जो चहार्द मासूमीन अलैहिमुस्सलाम ने हमें तालीम फरमाई हैं। और इस्लाम ऐसा मुकम्मल ज़ाब्ता हयात है कि जो सिर्फ़ 1400 साल पहले के लिए कुरान पाक नाजिल नहीं हुआ था बल्कि आज भी हमारे लिए वैसे ही रहनुमाई फ़राहम करता है। हम ज़िंदगी में किसी भी मसले में परेशान हों, कोई भी मसला दरपेश हो, किसी भी दुख में गिरफ़्तार हों, किसी परेशानी में मुब्तला हों, तो आपसे गुजारिश करूँगी कि रहनुमाई के लिए हमारे पास कुरान पाक मौजूद है। चहार्द मासूमीन अलैहिमुस्सलाम के अक़वाल मौजूद हैं जो कि आपकी बेहतरीन रहनुमाई करते हैं। और आज की वीडियो में, जैसे मेरी लास्ट वीडियो को आपने बहुत पसंद किया, बहुत पज़ीराई दी, बहुत शुक्रगुज़ार हूँ, ममनून हूँ आप सबकी। मौजू आप सबको बहुत दिल से सबके करीब था, वालिदैन के साथ हुस्न सलूक। उसमें मैंने अपनी राय का इजहार किया, मेरी बहुत सी बहनों ने इससे इख्तलाफ किया, बहुत सी बहनों ने मेरे साथ इस बात पे एग्री किया कि वाकई हमें वालिदैन के साथ हुस्न सलूक करना चाहिए। और जो मेरी बहनें अभी रिश्ता अज़दवाज में बंधने वाली हैं उनसे दस्त बस्ता गुजारिश, हाथ जोड़ के गुजारिश करूँगी कि खुदारा अपने इन लॉज़ को, अपने ससुराल वालों को इज़्ज़त दीजिए। आज की वीडियो में जिस आयत करीमा की आपके साथ तिलावत करना चाहूँगी और बतौर दुआ आप सबके साथ शेयर करना चाहूँगी और आपको बताना चाहूँगी कि ये इतनी खूबसूरत दुआ है और इतनी बेहतरीन है कि ये 3 मुख्तलिफ तरह के मसाइल में मुब्तला लोगों की एक ही वक्त में मदद करती है। ये कैसे मदद करती है ये आपके साथ शेयर करना चाहूँगी कि ये आयत है सूरह फुरकान जो कुरान पाक की 25वीं सूरत है, उसकी आयत नंबर 74 है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बना हब्बल लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रियतिना कुर्रत आयुन वजअलना लिलमुत्तकीना इमामा, जिसका तर्जुमा है कि ए हमारे परवरदिगार, तू हमारी अज़वाज को, हमारे लिए और हमारी ज़ुर्रियत को, हमारी औलाद को हमारी आँखों की ठंडक बना दे और उन्हें मुत्तकीन का इमाम बना दे। इतनी खूबसूरत आयत जिसमें अगर इसको आप देखें कि ये जो ज़ौज का लफ्ज़ है, ये ज़ौज का लफ्ज़ अगर बीवी पढ़ रही है तो उसके लिए उसका हमसर, और अगर शौहर पढ़ रहा है तो इसका मतलब है कि उसकी बीवी, और ज़ुर्रियत से मुराद है औलाद। अब ये आयत इतनी मददगार है बहुत सी परेशानियों के हल के लिए जो वालिदैन अपनी औलाद को राह रास्त पर लाना चाहते हैं और इस बात से नाला हैं कि वालिदैन परेशान हैं कि बच्चे फर्मा बरदार नहीं हैं।
جو موجودہ دور کا بہت بڑا مسئلہ ہے کہ والدین اس بات کا گلہ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ بچے ہماری بات توجہ سے نہیں سنتے۔ تو یہ آیت آپ ضرور پڑھیں، اور جسے عام زبان میں کہوں کہ کھلا پڑھیں، ورد زبان رکھیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ میری وہ بہنیں اور مجھے اکثر دعاؤں کے لیے کہا جاتا ہے، میری بہنیں جو اولاد کی نعمت سے محروم ہیں، تو وہ اس آیت کی بکثرت تلاوت کریں۔ اور بالخصوص انہیں بتانا چاہوں گی کہ ایک بہترین عمل کہا گیا ہے کرنے کے لیے بے اولادی کے لیے، بے اولاد جوڑوں کے لیے ایک بہترین اور مجرب عمل ہے کہ 7 روزے وہ جوڑا جو اولاد کا خواہش مند ہے، میاں بھی اور بیوی دونوں مل کر یہ 7 روزے رکھیں گے، اور نیت ہوگی کہ ہم ہدیہ کرتے ہیں ان نفلی روزوں کا ثواب چہارد معصومین علیہم السلام کو، اور پھر اس نیت سے یہ روزے رکھے جائیں گے، اور افطار کے وقت پانی پر اول آخر 14 بار درود پڑھا جائے گا، اور 21 مرتبہ یہی آیت پڑھی جائے گی، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما۔ اس کی 21 مرتبہ آپ تلاوت کریں گے، وہ دونوں جوڑے میاں بھی اور بیوی بھی دونوں مل کر کریں گے، اور اس کے بعد اس پانی کو دم کر کے پی لیا جائے گا انشاءاللہ بحکم خدا پروردگار عالم۔ بسط کا معصومین علیہ السلام اس جوڑے کو صاحب اولاد کرے گا۔ اور یہ آیت میری ان بہنوں کے لیے بھی بہت فائدہ مند ہے، ان بھائیوں کے لیے بھی جو ابھی تک رشتہ ازدواج میں منسلک نہیں ہوئے۔ تو جو بہنیں اس بات کی خواہش مند ہیں کہ کوئی نیک گھر اور نیک بر کہیں اچھی جگہ سے رشتہ آ جائے، کوئی مناسب رشتہ آ جائے، اور جو میرے بھائی اس بات کی خواہش مند ہیں کہ کوئی اچھی نیک صالح جگہ پہ ان کا رشتے ہو جائیں، تو وہ بھی اس آیت کی تلاوت کر سکتے ہیں۔ اب ہر ایک کے لیے نیت مختلف ہو گئی، لیکن آپ نے دیکھا کہ آیت ایک ہی ہے، لیکن پروردگار عالم کتنا رحیم ہے، کتنا سریع الرضا ہے، جلد مان جاتا ہے۔ وہ اسی آیت میں حل دے رہا ہے 3 مختلف طرح کی پریشانیوں کا، اور حل ہے یہ آیت کہ جب آپ یہ پڑھتے ہیں تو پریشان حال والدین بھی اس آیت کی برکت سے سکون پاتے ہیں، اور ان کی اولاد کی اصلاح ہوتی ہے۔ اور اسی طرح وہ بے اولاد جوڑے جو پریشان ہیں کہ اولاد کی نعمت سے محروم ہے، ان کی اس پریشانی کا حل بھی اس آیت میں موجود ہے۔ اور وہ میری بہنیں اور میرے بھائی جو ابھی تک رشتہ ازدواج میں منسلک نہیں ہوئے، ان کے لیے بھی حل یہی آیت ہے۔ تو اسی طرح انشاءاللہ کوشش کروں گی کہ اپنی آنے والی ویڈیوز میں آپ کے ساتھ وہ قرآنی آیات شیئر کروں کہ جو آپ کی روزمرہ کی پریشانی ہے، جس میں تقریباً کہہ سکتی ہوں کہ ہر مومن و مومنہ گرفتار ہے، ان پریشانیوں کا حل قرآنی آیات میں، مختصر ترین قرآنی آیات میں کس طرح آپ اپنے رب کو پکاریں کہ وہ آپ کی پریشانی کو جلد از جلد دور کر دے، بصدقہ چہارد معصومین علیہ السلام۔ میں دعا گو ہوں پروردگار عالم اس گزرتے ہوئے مہینے کی بابرکت ترین ساعتوں میں آپ تمام مومنین و مومنات کی تمام گناہوں کی بخشش کر دے، آپ کے مرحومین کی بہترین مغفرت ہو، اور جو میری بہنیں اس وقت جس پریشانی میں مبتلا ہیں اور جنہوں نے مجھے دعا کے لیے کہا پروردگار میں بھولنے والی ہوں تو جاننے والا ہے، سب کی دعاؤں پر قبولیت کی مہر لگا دے، سب کے رزق میں بے انتہا اضافہ فرما اور برکت والا رزق عطا فرما، اور اولاد میں برکت دے، زندگی میں برکت دے، عبادت میں برکت دے۔ وسعت سے زیادہ برکت ایک ایسی نعمت ہے کہ جو ایک کم چیز کو بھی بہت وسیع کر دیتی ہے، کہ جو وہم و گمان میں نہیں آتا۔ بہت زیادہ مانگنے کی بجائے پروردگار سے برکت طلب کیا کریں کہ پروردگار برکت عطا کر دے، نعمتوں میں برکت دے دے، زندگی میں برکت دے دے، اولاد میں برکت دے دے، عبادت میں برکت دے دے۔ انشاءاللہ اپنی اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ پھر حاضر خدمت ہوں گی، ایک نئی آیت کے ساتھ، ایک نئی دعا کے ساتھ۔ تب تک اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ جو سبسکرائب کر چکے ہیں ان کا بہت شکریہ، اور جنہوں نے ابھی تک نہیں کیا پلیز سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ میری آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے۔
ربنا تقبل منا انك انت السميع الدعاء اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.